बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे कि शेख रशीद को रिहाई कैसे मिली है। शेख रशीद की जो ज़मानत थी वो पहले मजिस्ट्रेट ने खारिज की, फिर एडिशनल सेशन जज ने खारिज की। दो फोरम्स पर उनकी ज़मानत खारिज हुई। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 50,000 रुपये मुचलकों के ज़मानत कैसे जो है मंजूर की। ये केस क्या है, थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको बताऊंगा, फिर आगे बढ़ेंगे कि किन बुनियादों पर जो जो मजिस्ट्रेट था, एडिशनल सेशन जज था, उसने ज़मानत खारिज की और उस उन जो बुनियाद थी उसको हाई कोर्ट ने क्यों नहीं देखा। हाई कोर्ट ने एक नया वर्जन जो है दिया है और ज़मानत जो है मंजूर की है। बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है क्योंकि यही जो ज़मानतें हो रही होती हैं ये प्रेसिडेंट भी बनती हैं। आसिफ अली जरदारी जो है वो उस पर जो शेख रशीद ने एक बोल न्यूज़ पर बात की थी कि आसिफ अली जरदारी इमरान खान को दहशतगर्दों के हाथों जो है वो मरवाना चाहते हैं। ये बात उन्होंने की थी टीवी चैनल पर। उसके बाद जो शेख रशीद हैं उन्होंने अपने मौक़िफ़ को इस तरह डिफेंड किया। उन्होंने कहा कि ये इल्ज़ाम जो है वो इमरान खान उन्होंने इल्ज़ाम लगाया और उनके इल्ज़ाम को मैंने दोहराया है या मीडिया पर बताया है, ये उनका मौक़िफ़ था। बहरहाल पुलिस ने जो है वो उनको पहले समन किया, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो समन खारिज कराया। फिर मामला आगे बढ़ा और FIR हुई, रात को गिरफ्तारी हुई, पुलिस ने गिरफ्तार किया, यहाँ पेश किया, फिर फिजिकल रिमांड हुआ, यहाँ बेल जो है वो मजिस्ट्रेट के पास आई तो मजिस्ट्रेट ने ये कहकर बेल जो है वो खारिज कर दी कि इन्होंने ड्यूरिंग जो कस्टडी मतलब हिरासत के दौरान भी, आपको पता है कि यहाँ पॉलीक्लिनिक में जो जब पेश किया गया था वहाँ उनके मेडिकल के लिए, तो उस वक्त जो गुफ्तगू की थी बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर दाखिला राना सरवला के खिलाफ जो काबिल एतराज़, जिसको जो प्रोसिक्यूशन ने कहा कि काबिल एतराज़ गुफ्तगू जो है वो की गई थी, तो उस गुफ्तगू को देखते हुए जो एक तारिक बशीर केस है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि जो आप रिपीट आपका ऑफेंस जो है वो रिपीट होने का खदशा हो तो वो बंदा जो है वो बेल का हकदार नहीं हो सकता या उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ जो है वो नहीं दिया जा सकता। तो इस पर मजिस्ट्रेट ने ये कहा कि क्योंकि ये एडमिटेड है कि और इनकी जो वीडियोज़ हैं वो वायरल हो चुकी हैं, तो इसलिए ये ज़मानत जो है वो एक गैर मामूली जो रिलीफ है वो शेख रशीद को नहीं दिया जा सकता। उसके बाद हुआ ये कि शेख रशीद को जो रिलीफ नहीं दिया गया, उन्होंने एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सपरा के पास ये दरखास्त दायर की। वहाँ पे भी यही हुआ, वहाँ पे आर्गूमेंट्स हुए बड़े लंबे चौड़े। प्रोसिक्यूशन ने उसको जो है वो मुखालफत की, शेख रशीद की ज़मानत की, लेकिन जो शेख रशीद के वकला थे उन्होंने कोशिश की कि उनको ज़मानत जो है वो मिल जाए, लेकिन वहाँ पे भी अदालत ने अपने जो ऑर्डर था उसमें यही लिखा कि शेख रशीद जो है वो जब से कस्टडी में है, पुलिस की हिरासत में है, तब से लेकर अब तक जो इस किस्म के बयान दे रहे हैं, और वो जो बयान है आसिफ अली जरदारी पर कत्ल की जो है वो साजिश का इल्ज़ाम है इमरान खान के कत्ल की, तो वो भी उन्होंने कहा कि वो अलज किया जा रहा है, वो ख़तरनाक जो इल्ज़ाम है। इसके अलावा उन्होंने हिरासत के दौरान भी ऐसी जो है वो गुफ्तगू की है जो काबिल एतराज़ है, ऑब्जेक्शनेबल है, वो सारी एडमिटेड चीज़ें हैं, वीडियो जो है वो वायरल है, लोगों ने देखी हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसी सिचुएशन में जब किसी भी मुलज़म पर जो है वो उसे खदशा हो कि वो अपना जो ऑफेंस है वो दोबारा से दोहराएगा, तो इस सूरत हाल में जो अदालतें हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ जो है वो मुलजमान को नहीं दे सकती, और उन्होंने ज़मानत जो है वो खारिज कर दी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शेख रशीद की दरख्वास्त जो आज से 4-5 रोज़ पहले दायर हुई, नोटिस हुए, आज उस पर समाअत थी। तो सीनियर कानूनदान है, सीनियर वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के सलमान अकरम राजा, अब्दुल राज़िक जो है वो सरदार अब्दुल राज़िक, ये दोनों जो है वकला थे इमरान खान जो शेख रशीद हैं उनकी जानिब से जो है वो पेश हुए। तो शेख रशीद की ज़मानत पर उन्होंने आर्गूमेंट्स जो दिए वो मुख्तसरन मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद एडवोकेट जनरल ने क्या कहा, शेख रशीद की वो आर्गूमेंट्स तो उन्होंने ये दिए कि जो बयान है इसको डिटरमिन होना है, इन्वेस्टिगेशन हो चुकी है, बेलेबल ऑफेंसेस हैं, इसलिए जो है वो ज़मानत जो है वो बनती है। और जो उन्होंने मजिस्ट्रेट और एडिशनल सेशन जज के जो फैसले थे उनके हवाले भी दिए, अदालत के सामने रखे कि उन्होंने ये इस बुनियाद पर, इस खदशे पर जो है वो ये कहा कि दोबारा ऑफेंस हो जाएगा तो बेल नहीं दी। तो उन्होंने कहा ऐसा जो है वो नहीं है, अभी तो इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो चुकी है, मजीद पुलिस को दस्तयाब उनकी ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए उनकी ज़मानत जो है वो मंजूर की जाए। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हैं बैरिस्टर जहांगीर जदून, उनकी जानिब से जो सरकार के मतलब वकील थे रियासत के, स्टेट की जानिब से उन्होंने आर्गू किया और उन्होंने कहा कि ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया है। 8 दफ़ा जो है वो शेख रशीद जो है वो MNA रह चुके हैं, वजीर रह चुके हैं, मतलब को आम आदमी नहीं है। उन्होंने इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया। इससे कबल जो है वो बेनज़ीर भुट्टो जो है वो साबिक़ वज़ीर आज़म थी, वो शहीद हो चुकी हैं। इसके अलावा इतने बड़े जो है वो वाक़यात हो चुके हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि इस वाक़े को इग्नोर नहीं किया जा सकता, इस वाक़े को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसके अलावा उन्होंने कहा कि वो जब कस्टडी में थे तो उस वक्त भी उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी, राना सनाउल्लाह,
اس کے علاوہ دیگر جو قیادت ہے اس پر جو ہے وہ طرح طرح کے ایسے الزام لگائے ہیں کہ وہ جو انہوں نے کہا کہ میں عدالت کے سامنے جو ہے وہ بول نہیں سکتا، عدالت کو بتا نہیں سکتا، وہ الفاظ عدالت کے سامنے ادا نہیں کر سکتا جو شیخ رشید نے ڈیورنگ کسٹڈی جو ہے وہ الزامات لگائے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ابھی بھی وہ کسٹڈی میں ہے۔ تو انہوں نے یہ کہہ کر عدالت سے یہ کہا کہ ان کو ضمانت نہ دی جائے، کیونکہ انہوں نے بہت ہی خوفناک قسم کا الزام لگایا ہے، اس کو مکمل انویسٹیگیٹ ہونا ہے تاکہ، اور یہ بھی خدشہ ہے کہ شیخ رشید باہر نکل کر اس قسم کے الزامات دوبارہ لگائیں گے۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ سے بھی عدالت نے جو ہے وہ پوچھا، تو ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ اگر عدالت جو ہے وہ ایسی کوئی شرط رکھ دے یا ایسی کوئی چیز رکھ دے کہ یہ کوئی ایسی شورٹی دے دیں، یقین دہانی کرا دیں عدالت کو کہ آئندہ کوئی ایسا جو ہے وہ بیان نہیں دیں گے، ایسا آبجیکشنیبل جو ہے وہ بیان نہیں دیں گے یا اس قسم کی سچویشن کو ڈیولپ نہیں کریں گے، تو پھر عدالت اس کو معاملہ کو دیکھ لے۔ تو جو ایڈوکیٹ جو سلمان اکرم راجہ تھے شیخ رشید کے وکیل، انہوں نے کہا کہ اس کے جو توقع نہیں ہے کہ ایسا جو ہے وہ بیان ان کی جانب سے دوبارہ سے کوئی ایسا بیان آئے، لیکن عدالت نے جسٹس محسن اختر کیانی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا، جو فیصلہ سنایا گیا اور 50,000 روپے متعلقوں کے عوض شیخ رشید کی ضمانت جو ہے منظور کر لی گئی۔ اس میں بنیادی پوائنٹ یہ ہے کہ ضمانت منظور کیوں کی گئی، مجسٹریٹ نے خارج کی، ایڈیشنل سیشن جج نے خارج کی، ہائی کورٹ نے منظور کیوں کی؟ ہائی کورٹ نے وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا طارق بشیر والا کیس ہے سپریم کورٹ، اس کو ٹچ ہی نہیں کیا، اگرچہ آج بھی پروسیکیوشن کا یہ موقف تھا کہ اس کو جو دوبارہ افینس ہو سکتا ہے، ریپیٹ کر سکتا ہے ملزم، ایکسٹرا آرڈینری ریلیف نہیں دیا جا سکتا، لیکن بڑا کیٹیگوریکلی جسٹس محسن اختر کیانی نے لکھا ہے کہ ابھی تک وہ افینس جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے جس کہا جائے کہ افینس جو ہے وہ ثابت ہو گیا ہے، اور اس حوالے سے ابھی ڈٹرمن ہونا ہے کہ وہ افینس تھا بھی یا نہیں تھا۔ یہ انہوں نے کہا کہ ٹرائل کورٹ نے یہ ڈٹرمن کرنا ہے، ٹرائل میں جب ٹرائل چلے گا وہاں چیزیں ساری جو ہے وہ دیکھی جائیں گی، اس کے بعد یہ ڈٹرمن ہوگا کہ کیا وہ افینس تھا یا نہیں تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ کسی کی بھی آزادی کو اس طرح سلب نہیں کیا جا سکتا کہ آپ ایک کیس میں جو ہے وہ ساری جو انویسٹیگیشن ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، پولیس کو ضرورت نہیں ہے، فردر جو ہے ریکوائرمنٹ نہیں ہے اس کی، تو اس سچویشن میں عدالت نے جو کہا کہ ایکسٹرا آرڈینری ریلیف جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے، اور شیخ رشید کی ضمانت جو ہے وہ 50,000 روپے مچلقوں کے عوض جو ہے وہ ضمانت منظور کر لی۔ کوئی ایسی جو ہے وہ عدالت نے شرط بھی نہیں رکھی جس کا تقاضا جو ہے وہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کر رہے تھے کہ ایسی کوئی عدالت یقین دہانی لے شرط رکھ دے کہ آئندہ سے وہ ایسی کوئی زبان استعمال نہیں کریں گے، لیکن بظاہر ایسے لگتا ہے کہ شیخ رشید جو ہے وہ رکنے والے نہیں ہیں، شیخ رشید باہر آئیں گے، تو میرا یہ خیال ہے کہ شاید، لیکن یہ ہے کہ وہ تھوڑے سے محتاط ضرور ہوں گے، لیکن یہ آپ کہیں کہ وہ چپ ہو جائیں گے، بظاہر ایسے لگتا نہیں ہے کہ وہ چپ ہو جائیں گے، ایسی ہی زبان مجھے لگتا ہے کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے عمران خان کے اس بیان کا حوالہ دیا، میں نے خود تو کوئی بیان دیا ہی نہیں، لیکن پروسیکیوشن کا موقف اور تھا، لیکن ہائی کورٹ نے ان کو رہا کرنے کا آرڈر کیا ہے، اور یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ فردر اب اس کیس میں جو ٹرائل ہوگا وہ بتائیں گے، لیکن شیخ رشید جو ہے وہ باہر آنے کا آرڈر ہو چکا ہے، رہا ہو جائیں گے، اب جب ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو ہو چکے ہوں گے، تو آئندہ بھی ہم آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔